अस्सलाम वालेकुम, मैं हुमारी अली। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। समन का चेहरा नाकाबिले शनाख्त कपड़ों और ज्वेलरी की मदद से समन अब्बास को पहचाना गया। समन अब्बास के पैरों में पाजेब और हाथ में ब्रेसलेट थी। गर्दन पर जख्म के निशान ने सवाल उठा दिए, क्योंकि बार बार कहा जा रहा था कि गला दबाकर उसको कत्ल किया, लेकिन गर्दन पर वो चाकू या छुरी से कत्ल करने के निशानात नजर आ रहे हैं। ऐसा जख्म मौजूद है। समन का चच्चा उसने पुलिस की कस्टडी में सबको बहुत ज़्यादा गुमराह करने की कोशिश की और ये कहानी सुनाई कि हम लोगों ने समन अब्बास को गला दबाकर मारा था, लेकिन गर्दन पर कट का निशान कैसे आया? पुलिस ने सवाल उठा दिए हैं। पुलिस ने कपड़ों के एनालिसिस के लिए भी परमिशन ले ली है। किसने कत्ल किया, कपड़ों पर डीएनए वो किसका था, बहुत सारे राज वो अब खोल दिए गए हैं। 1.5 साल से दबी हुई लाश अच्छी हालत में मिली और समन के बाल और कपड़े नई कहानी सुना रहे हैं। बहुत ही दर्दनाक किस्म की मौत। ऐसी मौत अल्लाह ताला कभी किसी दुश्मन को भी ना दे, लेकिन ये मौत देने वाले समन अब्बास के अपने थे, यानी कि अपने वालिदैन, वो वालिदैन जिन्होंने अपनी औलाद को पैदा किया है। बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, अप्स एंड डाउन्स आती हैं, लेकिन वालिदैन ये हक कैसे समझ लेते हैं कि अगर जिसको आपने पैदा किया है, आप उसको छोटी सी बात पर या बड़ी सी बात पर, बड़ी से बड़ी बात पर भी आप कैसे उसको कत्ल कर सकते हैं? एक कत्ल इंसानियत का कत्ल होता है, लेकिन यहाँ पर तो ना सिर्फ कत्ल किया गया बल्कि अपनी औलाद का कत्ल किया गया। इटली में किया गया और उसके बाद रूपोश हो जाते हैं पाकिस्तान में। पाकिस्तान आके छुप जाता है। इनको लगता है कि जैसे पाकिस्तान में लोग कत्ल करके पाकिस्तान से बाहर भाग जाते हैं, पाकिस्तान की गवर्नमेंट कुछ नहीं कर पाती। इनको ये लग रहा था कि हम इटली में कत्ल करेंगे, अपनी बेटी को मारेंगे, उसको दफनाएंगे और निशानात मिटा देंगे, उसके बाद हम जाकर रूपोश हो जाएंगे पाकिस्तान में। इटली की पुलिस भूल भाल जाएगी, लेकिन इटली की पुलिस ने मिसाल कायम की ना भूलने की। 1.5 साल के बाद वो बच्ची की लाश को ना सिर्फ निकाला गया, बल्कि अब ऐसी सज़ाएं इनको दी जाएंगी कि ये लोग, इनकी अगली पिछली सारी नस्लें वो याद करेंगी कि ये पाकिस्तान नहीं है, ये पाकिस्तान से बाहर इन्होंने भयानक किस्म का कत्ल किया है। समन अब्बास की लाश मिलने के बाद केस अब मज़ीद उलझ चुका है। समन के वालिदैन, चचा और कज़न ने सोचा था कि समन की लाश वो कभी भी नहीं मिलेगी, और यकीन करें कि 1.5 साल तक पुलिस को मिली भी नहीं। 7-8 महीने पुलिस ने मुसलसल इसकी खोज लगाने की कोशिश की। पुलिस ने वो बड़ी से बड़ी टेक्नोलॉजी वो पूरे यूरोप से वो मंगवाई गई, लेकिन फिर भी लाश नहीं मिल पाई। यकीन करें कि हम ये सोचते थे कि शायद पुलिस गलत ट्रैक पे है, पुलिस उसकी लाश को ढूंढ रही है। हमें लगता था कि शायद समन अब्बास जिंदा होगी, क्योंकि वालिदैन कितने भी कैसे भी वालिदैन हो, अपनी औलाद को नहीं मार सकते। किस तरह से अपनी औलाद को अपनी आंखों के सामने गर्दन उसकी काट के उसको वहाँ पर दफना दिया गया, हम ये तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। अच्छा जी, क्योंकि देखिए लाश के बगैर आप सबको पता है कि कत्ल वो साबित करना बेहद मुश्किल होता है। लेकिन चचा और कज़न की गुफ्तगू, जो कि खुफिया गुफ्तगू इन दरिंदों ने की थी, ये राज खोल दिया कि जी समन को कहाँ पर गाड़ा गया है। क्योंकि पिछले कई अरसे से 7-8 महीने से इनको गिरफ्तार किया गया है, लेकिन ये नहीं बोल रहे थे। वालिद को तो खैर अब चंद दिन पहले वो गिरफ्तार किया गया है, लेकिन कज़न और चचा मुसलसल झूठ बोल रहे थे कि जी हमने नहीं मारा। फिर वो लाश के हवाले से नहीं बता रहे थे। तो पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर्स का कहना है कि जी हम कुछ टेस्ट और करेंगे ताकि मालूम हो सके कि समन अब्बास को कैसे कत्ल किया गया और उसकी गर्दन पे जो जख्म है, इसके निशानात वो कैसे आए हैं। समन अब्बास की शनाख्त उसके कपड़ों की वजह से मुमकिन हो सकी है, क्योंकि 1.5 साल बाद आप लोग सवाल मुझसे पूछ रहे थे कि 1.5 साल बाद कैसे वो समन अब्बास का पता चल सका और किस हालत में है। इस पर मैं एक मुकम्मल वीडियो बनाऊंगी, आपको बताऊंगी कि मेरी बात हुई है वहाँ पर कुछ लोगों से, जिन्होंने बताया कि समन की लाश को जब निकाला गया तो किस हालत में थी। वो एक खैर अलग वीडियो है। उससे ज़्यादा इस वक्त इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि हम इन दरिंदों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने में थोड़ा सा अपना रोल प्ले करें। अच्छा जी, अब समन की जो शनाख्त है उसके कपड़ों की वजह से मुमकिन हो सकी। ये वही कपड़े हैं जो कत्ल के वक्त चंद घंटों पहले, कत्ल से चंद घंटों पहले CCTV वीडियो में पहने हुए थे और साफ देखा जा सकता है उस फुटेज में। पुलिस और डॉक्टर्स अब इन कपड़ों को भी जो DNA वहाँ से मिला है उसको देखने की कोशिश कर रही है, ताकि कातिल का पता चल सके कि किसका DNA है। अभी तक समन की लाश का DNA उसके भाई से मैच नहीं किया जा सका, जिसके बाद ये कंफर्म हो जाएगा कि जी समन अब्बास की ही लाश है। अभी भी मुझे यकीन नहीं आ रहा, क्योंकि उसके साथ मतलब बहुत उस पर काम किया केस पे, मुख्तलिफ लोगों से इटली में रब्ता किया गया, पाकिस्तान में भी इनकी फैमिली से रब्ता किया गया। समन अब्बास की बहुत सारी पिक्चर्स वो दिन रात देखा करते थे और सोचते थे, काम करते थे इस पर कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, इसके वालिदैन इतने जालिम नहीं हो सकते, बड़ी छोटी सी बच्ची है, 17 साल की बच्ची है।
اچھا جی، اب لیکن ملزمان کا جو بیانات ہیں اور لاش کی حالت بتا رہی ہے کہ 1 سال 8 مہینے پہلے قتل جو ہے وہ کی جانے والی سمن عباس ہی ہے۔ سمن کا جی چہرہ تو شناخت کے قابل نہیں ہے، ناقابل شناخت ہے، لیکن بالوں اور کپڑوں کے ساتھ کچھ جو ہے آرٹیفیشل جیولری موجود تھی، اس کی موجودگی میں 99% جو ہے وہ کنفرمیشن ہوئی ہے کہ یہ سمن عباس ہی ہے۔ سمن عباس کی لاش کو بالآخر جو ہے وہ گزشتہ ہفتے اس کے چچا کی نشاندہی پہ، خیر انہوں نے نہیں بتایا، وہ باتیں کر رہے تھے آپس میں، تو پولیس نے وہ سنا اور پھر وہاں پر کھدائی کی گئی اور لاش کو برآمد کیا گیا۔ سرکاری وکیل نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ جی سمن کو بڑی ہی بے دردی سے گلا کاٹ کر جو ہے وہ قتل کیا گیا ہے۔ اس سے پچھلی جو تمام تھیریز ہیں وہ غلط ثابت ہو گئیں کہ بچی کو جو ہے وہ کہیں پہ انہوں نے قید رکھا ہوگا، یہ تھیری بھی غلط ثابت ہو گئی تھی۔ یہ سوچا تھا کہ جی اس کو کسی اور ملک میں شفٹ کر دیا گیا ہوگا، یہ بھی غلط ثابت ہو گئی تھی۔ اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے جو ہے وہ دریا یا سمندر میں بہا دیے گئے ہوں گے، وہ بھی ساری غلط ثابت ہو گئی تھی۔ لیکن پولیس جو ہے اس پر کام کر رہی تھی کہ بچی جو ہے اس کی لاش کہیں نہ کہیں دفنائی گئی ہے، لیکن جتنا بھی آس پاس کا ایریا تھا، مطلب یقین کریں کہ اتنے کلومیٹرز تک انہوں نے بچی کو کھدائی کر کر کے جو ہے وہ کھیتوں میں ڈھونڈنے کی کوشش کی تھی، لیکن اس وقت کچھ بھی نہیں ملا تھا۔ اچھا جی، سمن عباس کے لاپتہ ہونے کے بعد جو ہے وہ ایک CCTV فوٹیج جو ہے وہ سامنے آئی تھی، پولیس نے نکالی تھی۔ یہ لوگ تو مفرور ہو چکے تھے، انہوں نے سوچا تھا کہ ہم اکٹھے بھاگیں گے تو پتہ نہیں چلے گا۔ اب معاملہ دیکھیں، چھوٹا سا ایک معاملہ تھا کہ سمن عباس جو ہے اس کو آپ اپنے پہ رکھیں، آپ اپنے بچوں کو، پاکستان میں آپ کو وہ کلچر مل رہا ہے جو پاکستان کا کلچر ہے۔ اب آپ چاہتے ہیں کہ جی ہم رہیں تو دوسرے ممالک میں، پاکستان سے باہر، جہاں پہ ہم ڈالرز میں کمائیں، جہاں پر ہم پاؤنڈز میں کمائیں، ہمیں بہت زیادہ ریالز میں کمائیں، لیکن ہم جو تربیت ہے وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کی جو ہے وہ پاکستان والی ہو۔ بھائی جب آپ پاکستان چھوڑ کے گئے ہیں تو جس کلچر میں آپ جا رہے ہیں، اب بچوں کو اسکول بھیج رہے ہیں، کالجز بھیج رہے ہیں، ڈیفینیٹلی جہاں پہ بچے ہیں وہ اس چیز کو تھوڑا تو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اگر وہ نہ بھی کریں تو معاشرہ جو ہے وہ فورس کرتا ہے کہ اڈاپٹ ہونا ہی پڑتا ہے، ان چیزوں کو اڈاپٹ کرنا پڑتا ہے۔ ان کو پیسے چاہیے تھے باہر کی کرنسی میں، لیکن جو موسٹلی میرے خیال میں پاکستانی جو ہے ان کی پرابلمز یہ ہیں کہ ان کو پیسے چاہیے ہوتے ہیں باہر کی کرنسی میں، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ ہمارے غلام بنے، لیکن بچوں کے حقوق مکمل طور پہ وہ ختم کرنا چاہتے ہیں۔ بچوں کو جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ جی بچے نہیں، یہ روبوٹ ہیں۔ پاکستان میں جس کا دل چاہتا ہے کہ وہ جو ہے وہ آرام سے شادی کر دیتا ہے، کوئی مسئلے مسائل نہیں ہوتے، جہاں مرضی شادی کرنا، پڑھی لکھی لڑکی ہو لڑکا ہو، اس کو پکڑ کے جو ہے وہ پھپھی کی بیٹی کے ساتھ، یہ تو خیر ایک مذاق ہے، وہ شادی کر دیتے ہیں۔ تو یہاں پر معاملہ یہ ہوا کہ سمن کی یہ شادی کر رہے تھے پاکستان لے کر آ کر اپنے کچھ ان پڑھ قسم کے رشتہ داروں میں، جس پر سمن نے کہا کہ جی میں نہیں کرنا چاہتی، میں پڑھی لکھی ہوں، میں یہیں پر رہ کر کسی سے شادی کرنا چاہتی ہوں، میری بڑی آگے خواب ہیں۔ جب وہ پچھلے کئی سالوں سے فورس کر رہے تھے تو سمن نے ایک پاکستانی لڑکے کے ساتھ دوستی کی اور اس کو سارے معاملات بتائے کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اس نے کہا کہ جی میں ملنے کے لیے تیار ہوں والدین سے، لیکن والدین نے کہا کہ جی نہیں شادی کرنی۔ لڑکا مسلمان بھی تھا، لڑکا پاکستانی بھی تھا، لیکن اس کی شادی نہیں کی گئی۔ لڑکے کو انہوں نے بہت تھریٹس دی، لڑکے کو مارنے کی دھمکی دی۔ پاکستان میں لڑکے کی فیملی کو جو ہے وہ بہت ڈرایا دھمکایا، بہت کچھ ہوا، لیکن آخر میں لڑکا بھی یہ کہتا ہے کہ مجھے امید نہیں تھی کہ سمن عباس کو مار دیں گے۔ والدین نے اپنی بیٹی سمن عباس کو بہت ہی دردناک موت دے دی۔